नाज़रीन इकराम, तुर्कमानिस्तान चीन पाकिस्तान इक़्तिसादी राहदारी के तहत ग्वादर बंदरगाह तक रसाई हासिल करने वाला पहला वस्ती एशियाई मुल्क बनने जा रहा है। पाकिस्तान और तुर्कमानिस्तान पहले ही मुख्तलिफ मुश्तरका मंसूबों पर काम कर रहे हैं, जिनमें तापी गैस पाइपलाइन, रेलवे ट्रैक और फाइबर कनेक्टिविटी शामिल हैं, ताकि दो खित्तों में जनूबी और वस्ती एशिया को मिलाया जा सके। पाक चीन इक़्तिसादी राहदारी सीपैक पाकिस्तानी मईशत में बहुत अहम किरदार अदा कर रही है, जिसके तहत तुर्कमानिस्तान और ग्वादर पोर्ट की शराकत दारी होने जा रही है, जिसके बाद तुर्कमानिस्तान ग्वादर पोर्ट तक रसाई हासिल कर सकेगा। नाजरीन, बहुत से वस्ती एशियाई ममालिक जुग्राफियाई लोकेशन की वजह से समुद्री रास्तों से महरूम हैं, जिनमें तुर्कमानिस्तान, उज़्बेकिस्तान और अफ़गानिस्तान भी शामिल हैं। समुद्री रास्ते से तजारत दीगर ज़राए आमदोरफ्त से सस्ती पड़ती है। यही वजह है कि आज के दौर में भी ये ज़रिया तजारत रवां दवां है। समुद्री रास्ते ना होने की वजह से ममालिक को तजारत सिर्फ ज़मीनी और फ़िज़ाई रास्तों से करना पड़ती है, जिस वजह से तजारती सामान सिर्फ मखसूस इलाकों तक ही महदूद रहता है और ऐसे ममालिक खित्ते की बंदरगाहों तक रसाई के ख्वाहिशमंद रहते हैं। कुछ ऐसा ही तुर्कमानिस्तान के साथ है। यूँ तो तुर्कमानिस्तान की हदूद कैस्पियन सी से मिलती है। ये समुद्री रास्ता तुर्कमानिस्तान को सिर्फ ईरान, आज़रबाईजान और रूस की सरहदों से मिलाता है, जबकि ग्वादर पोर्ट के रास्ते तुर्कमानिस्तान सारी दुनिया में तिजारत को सारा साल जारी रख सकता है। नाजरीन, जनूब मगरबी पाकिस्तान में वाक़े ग्वादर बंदरगाह बेल्ट एंड रोड के सिलसिले में चीन पाकिस्तान इक़्तिसादी राहदारी का एक अलामती मंसूबा है। माहीगीरों के एक छोटे से गांव से एक जदीद बंदरगाह तक ग्वादर बंदरगाह की तामीर व तरक्की ने दुनिया को हैरत में मुब्तला कर दिया है और दुनिया के बड़े ममालिक की इस पोर्ट पर गहरी नज़रें हैं। ग्वादर शहर पाकिस्तान के जनूब मगरिब में सूबा बलूचिस्तान में वाक़े है। ये शहर अपने ख़ास महल्ले वकू की वजह से पहचाना जाता है। जुग्राफियाई लिहाज से ये दुनिया के बड़े बहरी तिजारती रास्ते पर कायम है। इस शहर में 60 किलोमीटर तवील साहली पट्टी और गर्म पानी की गहरी बंदरगाह मौजूद है। ग्वादर बंदरगाह बहरा अरब के सिरे पर खलीज फारस के दहाना पर वाक़े है। ये ईरान से 75 किलोमीटर और शुमाल मशरिक में बहरा अरब के पार ओमान से सिर्फ 380 किलोमीटर के फासले पर वाक़े है। ग्वादर बंदरगाह की सबसे बड़ी अहमियत ये है कि यह समुंदर के गर्म पानी में मौजूद है और गर्म पानी वाले समुंदरी हिस्से पर तमाम साल तजारती जहाज़ों की आमदोरफ्त जारी रह सकती है। ग्वादर शहर और यहाँ मौजूद बंदरगाह को 21वीं सदी की जदीद ज़रूरतों से आरास्ता किया जा रहा है, ताकि मुस्तकबिल में इसे इंटरनेशनल तिजारत के काबिल बनाया जा सके। तरक्याती मंसूबों की तकमील के साथ इस शहर की अहमियत न सिर्फ बलूचिस्तान पाकिस्तान बल्कि दुनिया में रोज़ बरोज़ बढ़ती चली जा रही है। इंटरनेशनल माशी माहरीन के मुताबिक ये बंदरगाही शहर मुस्तकबिल में एशियाई तजारती हब का किरदार अदा कर सकता है। नाजरीन इकराम, पाकिस्तान उज़्बेकिस्तान बरास्ता अफ़गानिस्तान रेलवे लाइन मंसूबे के लिए भी फरवरी 2022 को ताशकंद उज़्बेकिस्तान में उज़्बेकिस्तान की जानिब से रेलवे ट्रैक के लिए रोड मैप पेश किया गया था, जिस पर तीनों ममालिक ने इत्तेफाक करते हुए मुआहदे पर दस्तखत किए हुए हैं। तीन मुल्की नई रेलवे लाइन को पाक, अफ़गान और उज़्बेक रेलवे का नाम दिया गया है। नई रेलवे लाइन की तामीर के अलावा साल 2021 में तीनों ममालिक के दरमियान तरजीही तजारती मुआहदा भी हो चुका है। ट्रांस अफ़गान रेलवे प्रोजेक्ट, जो पहली बार दिसंबर 2018 में उज़्बेकिस्तान की तरफ से तजवीज़ किया गया था, इसका मकसद अफ़गान रेल नेटवर्क को मज़ार शरीफ से काबिल और फिर जनूब मशरकी सूबा नंगरहार तक फैलाना है, जहाँ से ये रेलवे ट्रैक तुरखम सरहद अबूर करके पेशावर के रास्ते कराची तक जाएगी। इस रेलवे प्रोजेक्ट में सालाना 20 मिलियन टन कार्गो की मुंतकली की गुंजाइश होगी और ऑपरेशनल होने के बाद इस ट्रैक की बदौलत उज़्बेकिस्तान से पाकिस्तान तक सामान की आमदरफ्त का दौरानिया 35 दिन से कम होकर सिर्फ
5 دن رہ جائے گا۔ ان معاہدوں کی تکمیل سے پاکستان کو وسطی ایشیائی ریاستوں کی 72 ملین کی آبادی تک رسائی حاصل ہو سکتی ہے اور خطے میں نئی تجارتی دنیا آباد ہو سکتی ہے۔ افغانستان، ازبکستان اور پاکستان تینوں ممالک اپنی ضرورتوں کے مد نظر ہمیشہ سے اپنی تجارت کو بڑھانے کے خواہاں رہے ہیں۔ گوادر میں موجود پورٹ جنوبی ایشیا، مغربی ایشیا اور وسطی ایشیا کی ریاستوں کو ایک ٹریڈ روٹ فراہم کرتی ہے، جبکہ اس راستے تیل و گیس کی پائپ لائنوں کے ذریعے فراہمی سے تجارتی اور صنعتی ترقی کے بے شمار مواقع میسر آئیں گے، جن سے افغانستان، ترکمانستان، قازقستان، عمان، متحدہ عرب امارات، سعودی عرب، ایران، قطر اور چین میں معاشی و صنعتی ترقی کے لیے نئے دور کا آغاز ہو سکتا ہے۔ گوادر شہر مستقبل میں ایک بین الاقوامی شہر کی حیثیت اختیار کر جائے گا اور نہ صرف بلوچستان بلکہ پاکستان کا اقتصادی لحاظ سے ایک اہم صنعتی شہر بھی بن جائے گا، اور یہاں کی بندرگاہ پاکستان کے علاوہ چین، افغانستان، وسط ایشیا کے ممالک تاجکستان، قازقستان، آذربائیجان، ازبکستان، ترکمانستان اور دیگر روسی ریاستوں کے استعمال میں آئے گی، جس سے پاکستان کو بیش بہا محصول ملے گا۔ ناظرین، اس وقت گوادر کی ترقی کے بے شمار منصوبے جاری ہیں، جن کے بعد یہ خطے کی اہم تجارتی ہب کے طور پر ابھر کر سامنے آئے گی۔ ماہرین کے مطابق اگر گوادر بندرگاہ کے ذریعے دنیا کے ممالک میں تجارتی لین دین شروع ہو جائے اور مختلف ممالک اپنی اپنی کرنسیوں میں لین دین شروع کر دیں تو پاکستان میں ڈالر کی قیمت بھی کافی حد تک کم ہو جائے گی، اور اس کے علاوہ بلوچستان جو پاکستان کا سب سے پسماندہ صوبہ ہے، یہاں بہت سارے مقامی افراد کو روزگار مل جائے گا، اور نہ صرف پاکستان کے صوبہ بلوچستان بلکہ ملک کے دیگر علاقوں کو بھی ترقی کے بہترین مواقع فراہم ہوں گے، کیونکہ گوادر سے براستہ سڑک اور ریل انٹرنیشنل تجارتی راستے بنائے گئے ہیں جو ملک کے تمام صوبوں سے کنیکٹ ہیں۔ بندرگاہ خلیج فارس، بحیرہ عرب، بحیرہ ہند، خلیج بنگال اور اسی سمندری پٹی میں واقع تمام بندرگاہوں سے زیادہ گہری بندرگاہ ہوگی، اور اس میں بڑے بڑے کارگو بحری جہاز بآسانی لنگر انداز ہو سکیں گے، جن میں 2.5 لاکھ ٹن وزنی جہاز تک شامل ہیں۔ اس بندرگاہ کے ذریعے نہ صرف پاکستان بلکہ افغانستان، چین اور وسطی ایشیا کی تمام ریاستوں کی تجارت ہوگی۔ گوادر ایک بڑی وسیع اور محفوظ بندرگاہ ہے جس کی گہرائی 14.5 میٹر ہے، جبکہ یہاں مزید گہرائی کی گنجائش بھی موجود ہے۔ چین اس بندرگاہ کو سب سے زیادہ اہم اس لیے بھی سمجھتا ہے کیونکہ چین کے پاس گرم پانیوں کی کوئی بھی بندرگاہ تاحال موجود نہیں ہے جو تمام سال تجارتی جہازوں کی آمد و رفت کو جاری و ساری رکھ سکے۔ گوادر بندرگاہ کی ایک اور اہمیت یہ بھی ہے کہ اگر امریکہ ابنائے ملاقہ کو بند بھی کر دے تو پاکستان اور چین کے لیے بحیرہ عرب کا تجارتی راستہ ہمیشہ کے لیے کھلا رہے گا۔ گوادر بندرگاہ کے ذریعے پاکستان خلیج فارس میں تیل کی ترسیل کے لیے گزرنے والے تمام جہازوں کی نقل و حمل کو مانیٹر کر سکتا ہے۔ گوادر میں چین کی طرف سے تعمیر کیے جانے والے بنیادی ڈھانچے میں پورٹ کے علاوہ انڈسٹریل ڈیولپمنٹ، پورٹ فری زون، توانائی کے منصوبے، ایئرپورٹ، ہسپتال، ٹریننگ سینٹر، سیوریج، صاف پانی کی فراہمی سمیت تمام منصوبوں کو انٹرنیشنل معیارات کے مطابق تعمیر کیا جا رہا ہے۔ اس پورٹ کے راستے خطے کے بہت سے ممالک جو سمندری راستوں کی تجارت سے محروم ہیں پاکستان کی جانب ہاتھ بڑھا رہے ہیں۔ یہاں کی بندرگاہ نے روس سے امپورٹ کی گئی 4.5 لاکھ میٹرک ٹن گندم کی پروسیسنگ کے تمام مراحل کامیابی سے طے کیے تھے، جس سے اس پورٹ نے اپنی آپریشنل قابلیت ثابت کی ہے، جس کے بعد گوادر پورٹ نے گندم کی ترسیل اور پروسیسنگ میں پاکستان کی دیگر بندرگاہوں کا ریکارڈ بھی توڑ دیا ہے۔ ماہرین کے مطابق ترقیاتی منصوبوں کی تکمیل کے بعد مستقبل میں گوادر پورٹ پاکستان اور ایشیا کے لیے اہم تجارتی ہب اور اسی راستے چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور کا منصوبہ گیم چینجر ثابت ہوگا، جس سے کئی ممالک کو بڑے پیمانے پر فوائد حاصل ہوں گے اور خطے کے حالات بدل جائیں گے۔